अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और आप सब लोगों की तमाम दुआओं को, तमाम हाजतों को, तमाम मुरादों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन। मेरी 4-5 दिन से तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही। तो आज कुछ तबीयत मेरी बेहतर थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूं बना के। मेरी वीडियो के थंबनेल से आपको आइडिया हो गया होगा कि मैं आज किस टॉपिक पर आपसे बात करूंगी। 2 औरतें 2 कहानियाँ। उन 2 औरतों में एक मैं हूँ और एक मेरी देवरानी है। टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और एक सबक आमूज ये टॉपिक है। आप लोगों ने वीडियो बिल्कुल स्किप नहीं करनी है, फुल वॉच करनी है। और दूसरा ये, मुझे काफ़ी ज़्यादा ना कमेंट में ये कहा गया कि मैं नेल पॉलिश लगा के ना मैं कुरान पढ़ती हूँ, मैं नेल पॉलिश लगा के मैं नमाज पढ़ती हूँ। तो उन लोगों के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है स्टार्ट में कि मेरे नाखूनों पे से ना नेल्स पर से अर्क काफ़ी लाइट हो गया था। तो अगेन मैंने अपने नेल्स पर अर्क लगाया है और ये प्रूफ दिया है कि मैं नेल पॉलिश नहीं लगाती हूँ, क्योंकि मैं नमाज भी पढ़ती हूँ, कुरान भी पढ़ती हूँ, रोज़े भी रखती हूँ। और आपको पता है कि नेल पॉलिश लगा के ये सब काम नहीं होते हैं। ये मैंने एक प्रूफ दे दिया है, आपको लाइव प्रूफ दिया है मैंने अपनी वीडियो में, ताकि उन लोगों की शिकायत दूर हो जाए। मुझे मेरी बहुत सारी वीडियोस में ना ये कमेंट्स आए हैं कि हमारे औलाद नहीं है, अल्लाह ताला से दुआ करें, हमारे औलाद नहीं है, हम ये मतलब हम ये वजीफा कर लें, हमारे यहाँ औलाद नहीं है, हम ये पढ़ लें। तो ये आज की वीडियो मैं उनको यानी डेडिकेट कर रही हूँ, और जिनके साथ ये प्रॉब्लम्स हैं वो मेरी ये वीडियो ज़रूर देखिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा। पहले मैं आपको अपनी स्टोरी बताती हूँ, और ये थोड़ी सी हटकर है लेकिन है बहुत इंटरेस्टिंग। देखें, मेरे हस्बैंड की ना 2 बार जॉब खत्म हुई है, ठीक है। 2 बार उनको मतलब अलग अलग कंपनी से निकाल दिया। बहुत अच्छी पोस्ट पर थे मेरे हस्बैंड, बहुत अच्छी सैलरी थी मेरे हस्बैंड की, लेकिन जब हालात खराब होते हैं तो कोई किसी का नहीं होता। उस दौरान जो है ना मेरा बहुत इंटरेस्ट बढ़ गया था। शुरू से मुझे शौक था कि मेरे हस्बैंड जो है ना बाहर जाएं, आउट ऑफ कंट्री। तो उस दौरान जब इनकी जॉब खत्म हुई, मेरा इंटरेस्ट बढ़ गया था कि मैं इनसे कहूँ कि आप ना बाहर निकल जाएं। सेविंग भी थी कि हमें किसी से मांगने नहीं पड़ते, लेकिन मेरे हस्बैंड ना मुझे टालते रहे। तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना वजीफा करूं 12 दिन वाला ना। तो मैंने 12 दिन वाला वजीफा किया। मुझे 7वां दिन हुआ था अभी वजीफा पढ़ते हुए ना। मेरे हस्बैंड के चचा हैं, वो होते हैं सऊदीया में। उनकी कॉल आई। उन्होंने मेरे हस्बैंड से पूछा कि हाँ भाई तुम्हारी जॉब वगैरह लगी या नहीं लगी। मेरे हस्बैंड ने बता दिया कि नहीं अभी नहीं लगी चाचू, ऐसे ऐसे ना। तो उन्होंने कहा कि आप अपना CV भेज दें। उन्होंने CV भेज दिया। मुझे जब इन्होंने बताया कि भाई ऐसे ऐसे कॉल आई थी चाचू की, तो मैं तो फूले नहीं समा रही थी, और मेरे हस्बैंड को पता ही नहीं था कि मैं वजीफा भी कर रही हूँ। और मुझे बड़ा मतलब मेरा ईमान ताज़ा हो रहा था और मैं अल्लाह के बहुत करीब हो रही थी, और मेरी खुशी की इंतहा नहीं थी कि वाकई में मेरा यकीन बढ़ता चला जा रहा था ना। तो एकदम से ना मुझे अभी यानी 10वां दिन हुआ था वजीफा करते हुए, मेरा और मेरे हस्बैंड का ना बड़ा शदीद झगड़ा हो गया, बहुत ज्यादा झगड़ा हो गया। बात यहाँ तक पहुँच गई थी कि हस्बैंड मुझे मारने को तैयार हो गए थे, लेकिन ना अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने मुझे मारा नहीं। तो उस दिन मेरा दिल इतना खराब हुआ कि मैंने अपना वजीफा वहीं छोड़ दिया। मैंने 12 दिन पूरे नहीं किए। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने वजीफा छोड़ दिया, ये तो मैंने गलत किया। नहीं, ये अल्लाह की तरफ से रुकावट। मुझे बताएं कि अल्लाह ताला का कुन क्या हमारे वज़ाइफ का मोहताज है, हमारी पढ़ाइयों का मोहताज है कि हम वजीफा करेंगे, हम कोई पढ़ाई करेंगे तो अल्लाह ताला कुन कहेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह ताला जिस वक्त जिस चीज का इरादा करता है उसके लिए उसका कुन कहना काफी होता है। ये सब अल्लाह ताला ने वसीले बनाए हुए हैं। किसी को सिर्फ दुआ मांगने से सब कुछ मिल जाता है, किसी को बिन मांगे सब कुछ मिल जाता है, और किसी को तमाम वज़ाइफ करने के बाद भी कुछ नहीं मिलता। तो इसलिए हमें अल्लाह की रजा में राजी रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने मेरे हस्बैंड का रिस्क, मेरे हस्बैंड का दाना पानी यहीं लिखा था पाकिस्तान में। तो मैंने वो वजीफा छोड़ दिया, वो बात वहीं रह गई। मेरे हस्बैंड अभी तक बाहर नहीं गए, ये मैं आपको तकरीबन 2-2.5 साल पुरानी बात बता रही हूँ। फिर जब मैंने हस्बैंड से बात की कि आप बाहर निकल जाएं, तो उन्होंने मुझे बहुत झाड़ा, बहुत मेरी इंसल्ट की ना। उस दिन मैंने तय कर लिया कि मैं अपने हस्बैंड से कभी नहीं कहूँगी कि आप बाहर जाएं। लेकिन वो दिन है और आज का दिन है, मैं अल्लाह का लाखों बार करोड़ों बार शुक्र अदा करती हूँ कि शायद मेरे हस्बैंड
ہسبینڈ باہر جا کر اتنا وہ نہیں کما پاتے جتنا وہ یہاں کما رہے ہیں. اللہ کا بہت شکر ہے. ایک بات یہ ہو گئی کہ ہمیں اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے. ہمیں نہیں پتا کہ ہم جو اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں وہ ہمارے لیے بہتر ہے یا نہیں، لیکن میں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے بہتری مانگی ہے. آپ لوگ بھی جب بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے بہتری مانگیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی وہ چیز عطا نہیں کرے گا جو آپ کے لیے نقصان دہ ہوگی. اب میں آتی ہوں اپنی دیورانی کے ٹاپک پر. میری دیورانی کی شادی کو ماشاءاللہ 13 سال ہو گئے. تو ابھی اسی سال کیا گڈ نیوز تھی، ماشاءاللہ وہ پریگننٹ ہو گئی. اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے اس کی گود ہری کی، اس کی بیٹی ہوئی. اچھا 13 سال میں اس نے بہت علاج کروایا. میرے دیور نے، میری دیورانی نے منتیں مانی، مزاروں پر گئے، اور مجھے زیادہ نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہوگا. ان کے یہاں اللہ تعالیٰ نے بیٹی دی، یعنی دیورانی کیا بیٹی پیدا ہوئی، لیکن 7 دن بعد اس کا انتقال ہو گیا. اس کی ایک آنکھ، یعنی ہمیں ایسا لگا کہ اس کی ایک آنکھ یعنی بنی نہیں ہے، وہ ایک آنکھ نہیں کھول رہی تھی. اس کے انٹرنلی اتنی پرابلمز تھی کہ وہ بیچاری بچی وہ یعنی سروائیو نہیں کر پائی. 4-5 دن تک وہ وینٹیلیٹر پہ رہی ہے، لیکن اس کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. اس بات سے کیا بات ثابت ہوتی ہے؟ اس بات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دینے پر بھی قادر ہے اور لینے پر بھی قادر ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم زبردستی مانگتے ہیں، زبردستی. ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے لیے وہ چیز بہتر ہے یا نہیں ہے. بس ہم کہتے ہیں کہ دے دے، بس اللہ تعالیٰ تو دے دے، تو دے دے، بس تو دے دے، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ وہ چیز ہمارے لیے بہتر ہے یا نہیں. اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ بہتری مانگیں، اللہ کی رضا میں راضی رہنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ بے حساب نوازے گا، اور جب بھی مانگے بہتری مانگے. میری دیورانی بہت روئی ہے، بہت روئی ہے. پہلی بار زندگی میں اتنا چھوٹا سا میں نے جنازہ دیکھا، اتنی چھوٹی سی میں نے میت دیکھی. دل بہت رو رہا تھا، بہت سب نڈھال تھے. ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے زبردستی مانگ رہے ہوتے ہیں، وظائف کر رہے ہوتے ہیں. وظائف تو میں بھی کرتی ہوں، لیکن وظیفہ کرنے کے بعد بھی اگر میری وہ دعا قبول نہیں ہوتی یا مجھے وہ چیز اللہ تعالیٰ نہیں عطا کرتا تو پھر مجھے صبر آ جاتا ہے. پھر میں اس چیز کو سمجھ لیتی ہوں کہ وہ چیز اللہ تعالیٰ نے میرے لیے بنائی ہی نہیں ہے. کیا کچھ نہیں کر رہے ہوتے ہم لوگ، جا کے مزاروں پہ منتیں مان رہے ہوتے ہیں. بہت سارے کام ہم لوگ ایسے کر رہے ہوتے ہیں کہ بس اللہ تعالیٰ کسی طرح ہمیں دے دے، لیکن ہم یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا بہترین رکھا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہر چیز دینے پہ قادر ہے، اس کے لیے کیا مسئلہ ہے کوئی چیز دینا، کوئی مسئلہ نہیں. تو جن کیا اولادیں نہیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے بہتری مانگیں، صالح اولاد مانگیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی گود ضرور ہری کرے گا، ضرور بھرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. جن کو ابھی تک اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی ہے اس میں بھی اللہ کی کوئی نہ کوئی ضرور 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 مصلحت ہے جو ہمیں نہیں پتا، جو ہمیں نظر نہیں آ رہی، لیکن آپ اللہ سے دعا کریں. تو یہ 2 میں نے آپ کو ایسی سٹوریز بتائی ہیں. یعنی میں نے وظیفہ کیا اور وظیفے میں رکاوٹ آ گئی اور میرا وظیفہ بیچ میں ہی رہ گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے میرے شوہر کو باہر نہیں بھیجنا تھا. ان کا رزق، ان کی روزی روٹی یہی لکھی تھی. اور میری دیورانی اس کے 13 سال بعد بچی ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے دے کر 7 دن میں واپس بھی لے لی. یعنی اس نے ابھی آنکھیں کھولی ہی نہیں تھی، ایک اندھیرے میں سے نکل کے دوسرے اندھیرے میں وہ چلی گئی. میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہیں. اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اس کے لیے کچھ بھی کرنا ناممکن نہیں ہے. آج میرے دیور دیورانی آ رہے ہیں کھانے پر، تو تھوڑی بہت ڈسٹنگ کر کے، کچھ گھر کی صفائی کر کے اپنی ہمت کے حساب سے، اور پورا کچن پھیلا ہوا تھا اس لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ زیادہ کچن نہیں شیئر کیا. مہنور نے ویڈیو بنا لی تھی کہ اماں یہ بھی ڈال دیجیے گا. بہت امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں چھوٹو سا کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا، اور ساتھ ساتھ آج کے ولاگ میں میں نے جو آپ کے ساتھ باتیں شیئر کی ہیں وہ آپ کے دل پر کتنی لگی ہیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی کر دیجئے. اللہ حافظ.